अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, नन बि मूं तव्हां वड़ंदे नूडल ना इहो रेसिपी तयारो। नूडल द हर चा خوښیږي، خاص طور سره د ماشومانو د هر عمر ولا زما په خیال نوډل خوښوي. نن چې کوم موږ نوډل تیارو دا به موږ طبخي باندې تیارو. نو طبخي باندې تیارولو سره د یو ډېر زیات ښکلی سموکي فلیور راشي او تاسو ته پته ده چې طبخي باندې جوړ شوي شي نو ذایقه لږ جدا وي. نو دې لپاره موږ 3 میګي نوډلز پکې راواخیستل، میګي کری، او دا موږ جوشیدلو اوبو کې صرف 3 منټه لپاره جوش ورکړو او بیا هغه اوبه ایمیډیټلی موږ ته ډرین کړي او بیا موږ یو غټ پلیټ کې دا داسې واچوو چې دا پلاو پراته وي، نو بیا ویښ شي او بیا پیاز تقریبا 2 منټه راواخلو. پیاز فاینلی چاپ کړئ، मटर दानी लक्षण, नीम शिमला मिर्च, कैप्सिकम, 2-3 मर्चगी, 2 टमाटर मीडियम साइज कट करी, कुकिंग ऑयल के बे फ्राई को और मसालों की बमुक द मैगी खपला चिकन मसाला भी दे सरा चराजी हवा बमुक ग्रेट नो तबखे जमुन गरम दे ये लो बदे वाजो शिमला कट करे चिकन दे आओ बदे वाजो प्याज होता कि वाचो प्याज मुंगा खास ला फ्राई को न प्याज मुंगा रंग बदल को वो तो मुंग देखे मटरू धने वाचो मुंगा फ्रोजन भी करता सारा ताजा भी मेरा का खबर है ना शिमला मिर्च कट करे वो बस वाचो मैगी मसाला वो उसमें देगी वाजो 3 पैकेट कड़ी टमाटर नो यो 2 चम्मच देगी मुंग उबो आचवली छे टमाटर लगना रमशी और मसाला पकशी मसाला अचोलो न बस हैंडल कॉल डेज या ग्रान शी जगह से मसाला तबाखी पूरे खली बस ओके जब टमाटर लग नरम शी बिया होंगे नो मसाला जब तैयार है उस होंगे कि दाल नूडल वाचो हर सब उसमें देखते तरीके से मिक्स नूडल खास तबाखी करने पास नो जमुन तबाखी बन देते यार सभी नूडल्स तैयार थी तासो हम ट्राई के यकीनन तासो बखोखेगी नूडल्स ला लगनोरा पंदवार जायका और पोलो द पारा बमंदे बंदी ताजा कट कड़ी धनिया वाचो उस दे मने नींबू रस मचोले छे नो जहिला साबन जिस्ता सब नने द तबाखी फ्राई करी दा नूडल रेसिपी मन को दशे या दे ले लाइक करके जरूर चैनल सब्सक्राइब के जितना सुना दूंगा हर नवे रातों की वीडियो नोटिफिकेशन द हर चैनल बने मिलावेगी और फॉलो मरगरो सरे हम शेयर के वीडियो का तलो द पारा ता सुडेर मनना पल्ले से आते अल्लाह को